वाले क्या बराबर है? बेशक नसीहत वही लोग कबूल करते हैं जो अक्लमंद क्या है। नसीहत वही लोग कबूल करते हैं जो अक्लमंद है। आप कितनों बोलते रहे, समझाते रहे, जिसके अक्लमंदी की सबूत नहीं पेश करेंगे, दानाई को पेश नहीं करेंगे, कितनी सारी बातों को बता दे, पेश कर दे, फिर भी जो हो काबिल कबूल नहीं कर सकता। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि उनका बच्चा, जिनका बच्चा हाफिज कुरान हो या आलिम दीन हो, तो बताया गया उनके बारे में कि उन वालिदैन का मैदान महशर में उनके वालिदैन के सर पर ऐसा ताजे ज़रीर रखा जाएगा, जिस तरह से आज सूरज पूरे दुनिया के लोग देख रहे हैं, सूरज को, चमकता हुआ सूरज को हम देख रहे हैं, इसी तरह से मैदान महशर में उनके वालिदैन के सरों पर ताजे ज़रीर रखा जाएगा और उस ताज को हीरे जवाहरात से जड़ा जाएगा, इस कदर खूबसूरत बनाया जाएगा कि सबकी नजरें जिस तरह सूरज पड़ता है, इसी तरह से तमाम लोग, तमाम मैदान महशर में जितने भी लोग हाजिर होंगे तो उनकी नजरें भी उस ताजे ज़रीर में पड़ा जाएगा। लोग पूछेंगे, बताओ कि इनके वालिदैन की जो इतनी मर्तबा मिला है, जो इनके वालिदैन की इतनी जो पहुंच हुई है, जो इनके सर बुलंद है, किस हिसाब से है? तो बताएंगे लोग, ये वही वालिदैन है जिनके बच्चा अपने कुर्बानी करके, अपने 2 वक्त की रोटी बचाकर अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाया है, इस्लाम दीन की तालीम दिया है, अपने बच्चों को मेहमान रसूल बनाया है, मुबल्लिग इस्लाम बनाया है। जब तक वो बच्चा दुनिया में रहेगा, तालीम देता रहेगा, जब तक वो बिस्मिल्लाह का विर्द करता रहेगा, अपने तालीम नस्लों को बताता रहेगा, तो क़यामत तक उसका सवाब मिलता रहेगा, क़यामत तक उसका सवाब मिलता रहेगा। ये अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया। तो हम और आप ये ज़हन में रखें, क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हैं? निस्बत से शय मुमताज हुआ करती है। और आप कुरान को देख लीजिए, कुरान के पेज को अगर आयत लिख दी जाए तो उसी कागज की जो मर्तबा बढ़ जाता है। अगर उसी कुरान, उसी कागज पे कुछ गैर चीज को लिखी जाए, उसकी अहमियत खत्म हो जाती है। इसी तरह से किसी ईंट को देख लीजिए, अगर इस ईंट को मकान में लगा दिया जाए उसकी अहमियत नहीं, मगर इसी ईंट को अगर किसी मस्जिद में लगा दिया जाए उसकी कीमत बढ़ जाती है, उसकी अहमियत बढ़ जाती है। तो निस्बत से शय मुमताज हुआ करती है। तो जो अल्लाह के रसूल में, अल्लाह के रसूल का इल्म हासिल करने के लिए मुबल्लिग इस्लाम बनते हैं, तालीम हासिल करने के लिए उसका निस्बत रसूल पाक से होता है। जो रसूल पाक का निस्बत मुमताज हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे बच्चों को, ऐसे तालिब इल्मों को बता देगा कि जो फरिश्ते जो दुनिया में मायनास फरिश्ते थे, उनको हुक्म दिया गया कि इनके बच्चों के कदमों के नीचे हजरत जिब्राइल अपने पैरों को बिछा दिया करते हैं। वो कितना आला मर्तबा है जो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपने कदमों के नीचे पैरों को बिछा दिया करते हैं। तो मोहतरम सामईन किराम, हम इल्म हासिल करें और हमारी अंदर यही जो है कोताहियां हैं। कलकत्ता के सबसे पहले जो कॉलेज थे, उस कॉलेज में जब इंग्लैंड के लोग आए साइंसदान, तो वहां देखे कि मुसलमान की ज़हनियत बहुत तेज है, पढ़ने लिखे में बाई से बहुत फख्र करते हैं। उसका ज़हन देखा तो घूम गया। जब मैं एमए का एग्जाम दे रहा था, मैं उस किताब में पढ़ा कि लोगों को कैसे बहकाया जाता, फुसलाया जाता है, इस इल्म से गैर इल्म की तरफ ले जाया जाता है। वो देखा कि अगर इसको साइंस का हम तर्जमा करके दे देते हैं, किसी फलसफा को तर्जमा करके दे देते हैं, किसी मंतिक को तर्जमा करके दे देते हैं, तो ये मुसलमान के बच्चे ऐसे हैं जो हर इल्म को हासिल कर लेते हैं, चाहे जिस तरह से हो। उन्होंने देखा कि इसको मुंह को मोड़ देते हैं, क्योंकि जो पौधा को शुरू से लगाया जाता है, जिस तरफ से मोड़ेंगे वो पौधा उसी तरफ से जा जाता है। तो आपका बच्चा है, जिस तरफ से आप उस बच्चे को ढालेंगे, इस्लामी माहौल में ढालेंगे तो बच्चा इस्लामी माहौल में जाएगा। अगर कॉलेज के कल्चर में ढालेंगे तो आपका बच्चा कॉलेज के मंजर में जाएगा। तो इसी तरह से वो शख्स जो साइंसदान था, वो आया और आने के बाद वो तर्जमा किसी साइंस की किताबों को नहीं किया, किसी मंतिक की किताबों को नहीं किया, बल्कि उन्होंने दिबाचा कहानी किताबों का तर्जमा कर दिया और ये कह दिया कि ये तर्जमा लिख देते हैं, ये कहानियां लिख देते हैं। और कहानी एक ऐसा होता है जो इंसान नावल पढ़ा करता है, कहानियां पढ़ता करता है, ऐसा दिलचस्प खो जाता है उसमें, वो सारे चीज भूल जाता है, उस कहानी को याद करने लगता है। जब चाहे दिल में वो सोचा कि मैं कहानी को पढ़ता रहूं, तो बचाए उस इल्म को छोड़कर जो गैर इल्म को हासिल करने लगा। जिस तरह से आप सोचे होंगे कि पुराने लोग जब ज़ईफ़ा जब कहानियां सुनाया करती थी, तो कहानी में ऐसा एक ऐसा लजीज, एक ऐसा उम्दा कहानी का के छोड़ देते थे, ऐसा लगता है कि वो सुनाते रहे, हम सुनते रहे, मगर प्यासे को छोड़ के चले जाते थे। तो इस तरह से उन्होंने ऐसा दिया कि इल्म को हासिल ना करें,
لیکن آج دیکھیں ہمارے اندر علم کمی ہو گئی ہے، اسی وجہ سے آج ہم ہر جگہ پہ رسوا ہو رہے ہیں، ہر جگہ پہ ہم کو ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ آج ہمارے اندر یہ کمیاں علم کی وجہ سے ہے۔ اور بتا دوں کہ جب تک انسان کے اندر علم نہ ہو تو دنیا کی کوئی چیز حاصل نہیں کر سکتے آپ، نہ دنیاوی نہ اخروی، کسی چیز کو نہیں، آپ کسی کے محتاج ہر وقت نہیں۔ تو اپنے بچوں کو ایسا قابل بنائے جو دنیا بھی کامیاب رہے اور آخرت بھی کامیاب رہے، کسی کے محتاج کی ضرورت نہ رہے۔ آج دیکھیں شہروں میں بچے ان کے والدین کھاتے پیتے کم ہے مگر بچوں کو تعلیم دینے میں آگے رہتے ہیں۔ سب سے ابھی ہندوستان میں سب سے جو ہے ساتھ میں پڑھا جاتا ہے کیرلا کا نام آ جاتا ہے ایجوکیشن۔ کیوں؟ وہاں پر میں نے گیا 15 دن تک رہا، وہاں پر اکثر جگہوں پر میں نے دیکھا کہ ایسی تعلیم کا نظام بچایا گیا ہے، وہ بچے سب سے پہلے اپنے بچوں کو صبح اٹھاتے ہیں، اٹھانے کے بعد بچوں کو مدرسے میں بھیجتے ہیں۔ کہاں؟ مدرسوں میں بھیجتے ہیں، اور جاتے ہیں مدرسوں میں علم حاصل کر کے آتے ہیں، اس کے بعد بولتے ہیں کہ اپنے بچے اسکول کو بھیجیں۔ اور وہاں پہ ایک تعلیم کا نظام ایسا نظام قائم کیا ہے کہ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ ہم 10,000 کماتے ہیں، 5,000 کماتے ہیں تو اس میں 10 روپے یا 100 روپے نکال کر ایک ڈبہ میں رکھتا ہے۔ کیا رکھتا ہے؟ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا، وہ ڈبہ میں نکال کر ایک اماؤنٹ جمع ہو جاتا ہے، اس اماؤنٹ کو مدرسے میں جو ہیڈ مدرس ہوتے ہیں ان کے یہاں بھیج دیا جاتا ہے لفافے کے طور پہ، یا کسی طرح سے ان کو بھیج دیا جاتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے، جب ایک جگہ اماؤنٹ جمع ہو جاتا ہے تو ایک کافی تعداد میں ہو جاتا ہے، اس اماؤنٹ کو جو ہے ہر مدارس پہ جہاں جہاں دن کا کام چلتا ہے وہاں خرچ کرتے ہیں، وہاں پر خرچ کرتے ہیں۔ ایک مدینۃ الرسول مدرسہ ہے، وہاں پر ہر 40 یعنی ہر مہینے میں بتایا 40 سے 50 مرد اور عورتیں اور مردوں جو ہے اسلام قبول کرتے ہیں۔ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا، الگ انتظام وضو خانہ کے لیے، غسل خانہ کے لیے، تعلیمی نظام کے لیے ہر چیز انتظام کیا ہے۔ تو بتائیے ایجوکیشن کیوں نہ ہو جس کا جذبہ سنت رسول پر چل رہا ہو، جس کا جذبہ سنت رسول پر چل رہا ہو۔ وہاں پر بتایا کہ جس بچے کو سورہ یاسین یاد نہ ہو اس بچے کی شادی نہیں ہوا کرتی۔ ذرا سوچے، آپ پتہ کر سکتے ہیں، میں نے دیکھا جا کے اپنے آنکھوں میں، جس بچے کو سورہ یاسین شریف یاد نہ ہو اس کی شادیاں نہیں ہوتی ہے۔ تو ہر بچے کو سورہ یاسین یاد ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، ہر بچے کو سورہ یاسین یاد ہے۔ میں آپ کو ذہن دینا چاہتا ہوں کہ اپنے یہاں پہ ایک ایسا نظام پیدا کرے کہ آپ کو کسی حافظ عالم کی ضرورت نہیں، بولنے کی ضرورت نہیں کہ میرا بچہ کیسے پڑھا ہے، بلکہ آپ ایسا نظام کم کرے، آپ 100 روپے کما رہے ہیں تو 10 روپے نکال کر اپنے گھروں میں رکھیں، آپ 50 روپے کما رہے تو 5 روپے گھروں میں نکال کر رکھیں۔ جب ایک تعداد 500 1000 روپے ہو جاتا ہے تو ایک اچھے جو صدر سیکرٹری ان کو دے دے، انشاءاللہ وہ ہر جگہ پہ آپ کا کامیاب رہے گا، یہاں بھی کامیاب رہے گا، وہاں بھی کامیاب رہے گا۔ اگر آج کے 1 روپیہ کا اس بچے نے تعلیم کھانا کھا کر بدن میں خون پیدا کر لیا ہو، اگر جب تک اس کے بدن میں خون رہے گا، رگے رسول رہے گی، جب تک علم حاصل کرتا رہے گا تا قیامت تک اس کا ثواب ملتا رہے گا، تا قیامت تک اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ محترم سامعین، اپنے بچوں کو علم حاصل دو۔ آج ہم لوگ خامیاں کیوں ہے؟ آج بچے تھوڑے سے بڑے ہو جاتے ہیں تو کمانے کے لیے بھیج دیتے ہیں، نہ اس کو کوئی شعور آ رہی ہے، نہ محفل میں بیٹھے نماز پڑھنا کسی چیز کے حاصل نہیں۔ اگر آپ مرد قبرستان میں چلے جاتے ہیں تو اس کو درود و فاتحہ پڑھنے نہیں آ رہا، قبرستان میں آپ چلے جاتے ہیں تو کچھ 4 کل پڑھ کے بخش نہیں دے سکتے ہیں، تو بتائیے اسے اولاد کو پالنے سے کیا فائدہ؟ جو آپ کو دن کا آپ کما کے پڑھیے جمع کر لے، بچوں کو عیش و عشرت دے دے، لیکن خدا کے بارگاہ میں آپ کو حساب دینا ہوگا، آپ کو حساب دینا ہوگا۔ بیٹا عیش بوش کرے گا، حساب آپ کو دینا ہوگا۔ اس لیے ہم بچوں کو ایسے تعلیم دیں جو ہم کو یہاں بھی کامیاب ہو اور آخرت میں کامیاب ہو۔ اگر اسلامی تعلیم رہے گا اور اسلامی نظام کام رہے گا تو ہمارے والدین کو کسی کی جھڑک کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی کی تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کو معلوم ہوگا کہ ماں باپ کو اف تک کہنے سے منع ہے، ماں باپ کو ہم کیسے دھڑک سکتے ہیں، کیسے ہم اس کو پھٹکار کر سکتے ہیں۔ اس لیے اسلامی تعلیم ضروری ہے، ورنہ آپ کو یہاں پہ خمیازہ بھگتنا پڑے گا، خدا کے بارگاہ میں تو ہونا ہی ہونا ہے۔ اس لیے اپنی زندگی کو بچانا ہے تو بچے کو زندگی کو سنوارنا ہو، ورنہ آپ یہاں بھی ناکام رہیں گے اور وہاں بھی ناکام رہیں گے۔ پڑھے درود پاک اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم بارک صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ۔ آخری بات میں بتا کر انشاءاللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نام سب سنے ہوں۔ علم حاصل ایسے نہیں ہوتا، پہلے کو لوگ علم حاصل کرتے تھے تو سورج کی روشنی، پہلے اتنا انتظام بتیاں نہیں ہوا کرتے تھے، لائٹیں نہیں ہوا کرتے تھے، کوسوں دور کئی کوس دن رات مہینوں اجھل ہو جایا کر چلتے چلتے پیروں میں چھایا پڑ جایا کرتا تھا علم حاصل کرنے کے لیے۔ میں نے ایک کتاب میں پڑھا، جب انگریز جب ہندوستان پر قبضہ کرنے آئے تھے تو کیا کرتے تھے لوگ، علم حاصل کرنے کی بہت پریشانی ہوتی تھی تو لوگ کیا کرتے تھے، اتنا جذبہ تھا کہ وہ ہر ایک شخص ہل چلا رہا تھا تو وہاں کتاب لے کے پہنچ گیا،
कि इल्म हासिल करना है, तो बैठे रहता और वो बताते और याद करते। जब देखते वो जो फोर्स आ रहे हैं पीछे से अंग्रेज लोग, तो क्या करते वो फौरन कोड़ी लेके जो कुदाल खोलने लगते थे, मिट्टी कोड़ने लगते, ताकि ये समझे ये काम कर रहा बंदा, पढ़ नहीं रहा। पढ़ने से उतना रोक दिया गया था। आज वही हाल हमारे अंदर अभी आ रहा है कि हम पढ़ने से दूर कोसों दूर होते चले जा रहे हैं। यही कारण है जो हमारे ऊपर जो जुल्म सितम ढाया जा रहा है। अगर अक्लमंद होते, पढ़ाई में अंदर तालीम होती, तो हम परेशानियों में नहीं झिझकते, हमारे कदम जो है कामयाबी की तरफ तक चुमती। आज हम बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ता। अगर सोचे हमारे घरों में अगर कोई ऐसा हादसा हो जाए तो बताइए मेरे घरों में इज्जत चली जाएगी पैसा कमाने चक्कर में, मगर हम कामयाब नहीं हो सकते। तो कैसा वैसे हम तालीम हासिल करके क्या करेंगे जो हम अपने घरों की इज्जत नहीं बचा सकते हैं। तो वैसा इल्म हासिल करो जो यहाँ भी कामयाब रहे और आखिरत भी कामयाब रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब बनी इसराइल का एक जमात थी, कौन था, वह खिताब कर रहे थे, तो एक शख्स ने पूछा कि ऐ मूसा अलैहिस्सलाम आप ये बताइए कि दुनिया में सबसे ज्यादा इल्म वाला कौन है, सबसे ज्यादा इल्म वाला कौन है। तो मूसा अलैहिस्सलाम फरमाए कि हमसे ज्यादा तो अभी इल्म वाला है नहीं कोई, तो बोला मैं हूं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने वही फौरन भेजा और जाके कहा तो मूसा से क्या मूसा जो तू कौम से खिताब कर रहा है कि हमसे ज्यादा कोई इल्म वाला नहीं है, वो पैगंबर है, मगर उसी सरजमी पर एक ऐसा अल्लाह के बंदा है जो तुमसे भी ज्यादा इल्म रखने वाला है। तो वो सोच में पड़ गया कि आखिर है कौन ऐसा शख्स जो हमसे ज्यादा इल्म हासिल रखता है, मैं उससे मिलना चाहता हूँ, उनका रास्ता इख्तियार करना चाहता हूँ। वो एक जगह बहरैन है, क्या है बहरैन, उसको बोला जाता है जहाँ दो नदियां बड़ी बड़ी नदियां जो है बर्रे आजम जिसको बोला जाता है बहरे आजम, उस जगह मिलते हैं दो नदियां, तो उसको बहरैन कहा जाता है। उस बहरैन बताया गया कि आप उस शख्स को मिलना चाहते हैं तो बहरैन जहाँ दो नदियां मिली हुई इकट्ठा एक जगह पे, वहां पर वो शख्स मिलेंगे, उनका नाम खिज्र होगा। क्या होगा, हजरत ख्वाजा खिज्र जिनके नाम से हम जानते हैं। फातिहा बरसात के जो आखिरी मौसम रहता है, आखिरी महीना, उसमें हम लोग फातिहा देते हैं। तो ख्वाजा खिज्र बताया गया वो रास्ता कैसे मिलेगा। उन्हें बताया एक यूशा एक शख्स उन्होंने अपने साथ लेकर चले रास्ता बताने के लिए, और साथ में खाने के कुछ इंतजाम थे। उन्हें बताया कि एक मछली ले लो, साथ में खाने के लिए वो लेके चले गए। ये मछली जहाँ गायब हो जाएगा रास्ता, वहीं तुम्हारी मंजिल हो जाएगी। वो शख्स आते हैं, दोनों आते आते रास्ते चलते चलते थक जाते हैं, अब नदी किनारे चल रहे हैं, चलते चलते थक गए, अब वहाँ आराम करने लगे। और वहां पर जो फजर का वक्त आया तो वजू करने लगे। वजू करने के साथ क्या हुआ, इसमें बहुत सारी रवायतें हैं, मैं एक रवायत पेश कर रहा हूँ। उन्होंने कहा जिसे वजू किया तो वजू का पानी जो ही उस मछली के भुना वो मछली पड़ा, वो जिंदा मछली नहीं थी, भुनी हुई मछली थी, उस पर पानी पड़ा तो मछली तड़प कर दरिया में कूद गया। कहाँ कूद गया, दरिया में कूद गया। और दौड़ते दौड़ते जब जिधर मछली जा रही रास्ता बनाते चला जा रहा है, तो मूसा अलैहिस्सलाम के जहन फौरन याद आया कि फला शख्स की जगह ये वही आई थी, ये रास्ता वही मछली बताएगा। मैं चलते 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 मछली आके किनारे पे पहुंच गया। क्या देखता कि एक शख्स जो है जानिमाज बिछाकर सजदे में सर रखकर इबादत कर रहा। मैंने पूछा कि आप कौन है, फरमाया अब्दुल्ला। तो उन्होंने फरमाया अब्दुल्ला तो सब है, अब्दुल्ला किसी अल्लाह के बंदू को बोला जाता है, तो अब्दुल्ला सबको है, आपका नाम क्या है, तो मुझे खिज्र है। तो बोला कि आपसे मैं रहनुमाई हासिल कर यानी इल्म हासिल करना चाहता हूं, जो आपके पास इल्म है मुझे अता फरमा दो। तो हजरत ख्वाजा अलैहिस्सलाम हजरत ख्वाजा खिज्र क्या फरमाते हैं, क्या है मूसा तुम मेरा इल्म हासिल नहीं कर सकते, अगर तुम चाहते हो कि इल्म हासिल कर ले तो जब तक मैं कुछ अपनी जबान से जब तक ना बोलूं तुम कुछ नहीं बोलना। अगर शर्त मंजूर है तो तुम मेरे इल्म हासिल करने के रहो। मैं ठीक है हुजूर, मैं शर्त कबूल करना चाहता हूँ। वो मैं ठीक है चलो मेरे साथ। तो रास्ते में चल रहे थे, रास्ते में चलते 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 एक कश्ती मिली। क्या मिली, कश्ती। उस कश्ती पर सब लोग सवार थे और दरिया पार कर रहे थे। तो उन्होंने जो है ऐसे ख्वाजा खिज्र को पहचान लिए मल्लाहों ने, और जो है उस कश्ती पर सवार होने के बाद उनसे किराया नहीं लिया। वो कश्ती पार हो गए। पार होने के बाद हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम क्या किया, उस कश्ती को एक पल्ले को कबाड़ लिया। कबाड़ने के बाद जो है उसमें पानी भरने लगा और वो पार हो गए थे तो ऐबदार हो गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम को ये देखा नहीं गया, कहा कि वो शख्स जो हमको हेल्प किया, मदद किया, दरिया पार कर दिया, करने के बाद जो है आपसे पैसा भी नहीं लिया, अब उसको ऐबदार कश्ती पे तोड़ दिया। तो हजरत खिज्र फरमाते हैं, ऐ मूसा मैं कहा था फौरन कि जब तक मैं कोई बात न कहूं तो मत कहना। तुम तो इतराज करने लगा, मैं कर रहा हूं, तुम इतराज कर, इल्म कहां सीख सकेगा, मेरा इल्म तुम्हारी बस की बात नहीं है। वो शब्द को याद करते तो हुजूर ठीक है मुझसे गलती हो गई, अब दोबारा मैं नहीं करूंगा। फिर वो कदम को आगे बढ़ाते हैं। वही दरिया किनारे चलते चलते क्या देखते हैं कि एक बच्चा का हुजूम था, वो बच्चा खेल रहा था, बहुत
علیہ السلام جاتے ہیں, جانے کے بعد کیا کرتے ہیں, اس بچے کے گردن کو موڑ دیتے ہیں اور موت طاری ہو جاتی ہے. وہ دیکھ کے وہاں بھی دنگ ہو جاتے ہیں. پھر اعتراض کرتے ہیں تو یا خواجہ کس آپ بتائیے کس بچے کو جو کھیل رہا تھا, اتنا اچھا بچہ تھا, آپ انہوں نے موت کا ہاتھ اٹھا دیا. تو پھر کہتے ہیں میں کہا تھا پہلے کہ میرا علم حاصل کرنا سب کے بس کی بات نہیں ہے. وہ احساس خدا نے دلانا چاہتا تم سے بھی کوئی علم والا ہے. تو وہاں پر گئے, بولا کہ اس بچے کو جو ہے میں چھوڑ دوں. پھر آگے بڑھتے ہیں, آگے بڑھنے کے بعد بھوک کی شدت بڑھا جاتی ہے. تو حضرت موسیٰ کو فرمایا کہ جائیے اور اس گاؤں سے کھانا مانگ کر لائیں. جہاں جاتے ہیں, جانے کے بعد کسی سے کھانا کا مطالبہ کرتے ہیں, کوئی شخص کھانا نہیں دیتا. تو واپس جب آنے لگتے ہیں تو ایک دیوار جو ہے یہ گرنے لگتی ہے. کیا ہوتی ہے, دیوار گرنے لگتی ہے. تو حضرت خضر علیہ السلام جو ہے دیوار کو سیدھی کرتے ہیں. پھر موسیٰ علیہ السلام بول پڑتے ہیں کہ جس گاؤں نے مجھے مدد نہیں کیا, کھانا بھی نہیں دیا, آپ اس گاؤں والے کو دیوار سیدھی کرتے رہے. تو حضرت خضر نے فرمایا بس یہیں تک, اب اس سے زیادہ آپ جو ہے صبر کے تحمل نہیں کر سکتے ہیں, آپ علم حاصل نہیں کر سکتے ہیں, اس لیے آپ یہیں سے اپنا راستہ ناپیے, آپ اپنے راستہ اختیار کیے. لیکن میں یہ بات بتا دوں کہ جو میں یہ 3 کام کیا اس کا مقصد کیا تھا, اس کی غرض و غایت کیا تھی, اس کا حصول کیا تھا, میں بتا رہا ہوں. سب سے پہلے میں کشتی کو جو میں توڑا, جو مجھے مدد کیا, کرایہ بھی نہیں لیا, قیمت بھی نہیں دیا میں نے, اس کو میں تختے کو ایک پلے کو کباڑ دیا. کیوں, اس لیے اس گاؤں میں ایک ظالم بادشاہ تھا. کیا تھا, ظالم بادشاہ تھا. وہ لوگوں کو مارتا تھا, لوٹتا تھا. وہ اچھی کشتی کو دیکھتا تو اس کشتی کو لوٹ لیتا اور کہتا کہ میں اس سے کماؤں گا. اس لیے میں نے اسے توڑ دیا, اور جو چیز ٹوٹ گئی عیبدار ہو گیا, تو بادشاہ عیبدار چیز کو لیتا نہیں تھا. اس لیے میں کشتی کو عیب لگا دیا اور وہ بادشاہ جو چھوڑ دیا وہ زندگی. پھر وہ ایک پلہ کو جوڑ لیا اور وہ کمانا شروع کر دیا. اس لیے میں نے اس کشتی کو توڑا. دوسرے راستے میں گیا, اس بچے کو مارنے کی ضرورت کیا پڑی تھی, اس لیے کہ وہ بچہ جو ہے کافر گھرانے میں پیدا ہوا تھا. وہ جو ہے ماں باپ کو ظلم دینے والا تھا. یہاں تک وہ ماں باپ کو اپنے جو ہے محبت کے سانچے میں ڈھال لیتا, یعنی کفر کے راستے پہ گمراہ کر دیتا. اس لیے میں نے اس بچے کو مار دیا. خدا اس کے بدلے میں ایک نیک اولاد دے دے گا تاکہ اس کے نیک راستے پر گامزن ہو جائے گا. اس لیے اس بچے کو میں نے مار دیا, اس لیے تم وہاں پہ توڑ دیا تھا. پھر آخری منزل پہنچے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمائے کہ آخری والا کیا ہے, تو دیوار کو سیدھی کر دیے. بولا کہ اس دیوار کہ میں سیدھی کرنے کا مقصد میرا یہی تھا, اس دیوار کے اندر خزانہ بھرا ہوا تھا. کیا تھا, خزانہ بھرا ہوا تھا. اور اس گاؤں میں 2 چھوٹے چھوٹے یتیم بچے تھے. اگر وہ خزانہ جب دیوار الٹ جاتا تو خزانہ باہر آ جاتا, پورے گاؤں والے چھین لیتے, اس بچے کو نصیب میں نہیں آتا. اس لیے میں اس دیوار کو سیدھی کر دیا. وہ سیدھی رہا جب تک اس بچے بڑے ہو جائیں گے, ان کے ذہن میں یہ بات آ جائے گی اور اس خزانے کو اپنے قبضے میں کر لیں گے. اس لیے فرمایا, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے خواجہ, یہ اپنی زبان سے حضور نے فرمایا کہ اے خواجہ موسیٰ علیہ السلام, اگر اس بات کو آپ نہ صبر کر, اگر صبر کو نہ توڑے ہوتے, اگر سوال پہ سوال نہ کیے ہوتے تو کچھ اور عجیب باتیں سننے کو ملتی. ایسی علم حاصل کرنے کو اور چیز ملتی. اس لیے علم حاصل کرنے کے لیے جو ہے ایسی قربانیاں پیش کرنی پڑتی ہے جو اس کے ساتھ زندگی بھی چلی جاتی ہے, اور ساری کمزوریاں دور کرنی پڑتی ہے, تب جا کے علم حاصل ہوتا ہے. یہ بچے جو ہیں یہ ہمارے خوش بختی ہے کہ اپنے بچوں کو اسلامی تعلیم دے رہے ہیں, ناجائز اور حلال و حرام کی تربیت دے رہے ہیں. اگر یہ بچوں کو معلوم ہو جائے گا انشاءاللہ وہ اچھے راستے پر گامزن ہو جائے گا. ورنہ آنے والے زمانے میں آپ کو جنازہ پڑھانے والا کوئی نہیں ملے گا. ذرا سوچئے کہ ہم کسی کے جنازہ پڑھتے ہیں تو کس کو جنازہ یاد ہے, جنازے کی دعا یاد ہے کسی کو نہیں. تو بتائیے کہ دھوکہ کس کو دے رہے ہیں. آج ہمارے ماں باپ کے پیچھے یا دادا دادی کے پیچھے جنازہ پڑھنے گئے اور جھوٹ موٹ کے ہاتھ اٹھا کیسے پڑھ گئے. یہ لوگوں کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں اور خدا کو بھی دھوکہ دے رہے ہیں. ذرا سوچئے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ ہم جنازہ ایک ماں باپ کا, جس سے ہمارے ماں باپ کو پڑھیں گے, دھوکہ دیں گے تو اپنے ماں باپ کو بھی دھوکہ دینے والا کوئی ہوگا. تو ہم بتائیے کہ ہم مسلمان ہیں اور جنازہ بھی پڑھنے نہیں آ رہا, اس کی دعا بھی یاد نہیں ہے, نیت بھی یاد نہیں ہے. جو آپ نے بتایا کیا ہے کہ وہ بیٹا جو اپنے والدین کو خود جنازہ پڑھانے قابل ہو جاتا ہے تو اللہ اس سے خوش ہو کر اس کے والدین کو جنت نصیب عطا فرما دیتا ہے. ہم ایسا کام کیوں نہ کریں کہ کم سے کم کیا کریں, دعائیں جنازہ بھی سیکھ لیں. کلکتہ کی سرزمین پر ایسا ہوا تھا معاملہ, ایک امام نے اعلان کر دیا قربانی کرنے ہم لوگ جاتے ہیں تو قربانی 50,000 10 لاکھ 5 لاکھ کا بھی مال, 15 لاکھ تک مال ہم دے گا. وہ آتا ہے اور آنے کے بعد جب قربانی دیا جاتا ہے, دینے کے بعد امام کو دینے کی ضرورت پڑی تو 100 روپیہ 200 روپے دیتا ہے.
तो वही ऐलान कर दिया कि पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ी। अब जनाजे में भी पढ़ाने वाले इमाम कैद कर दे कि जिनका जनाजा हो जब तक 500 या 1000 रुपए नहीं देगा तब तक हम नमाज जनाजा नहीं पढ़ाएंगे। ऐसा कह रहे थे ताकि ये समझ ले पैसा ना देने की जरूरत में जो है वो बच्चा जो है जनाजे की नियत भी याद करे कि हमको देने की जरूरत नहीं पड़े। वो बोलने का मकसद और था कि अगर हम पैसा मांगेंगे तो हमको बुलाएंगे नहीं, जनाजा खुद पढ़ाएंगे तो पैसा देना नहीं पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है, तो अगर अच्छी हमको ये सीखना जरूरी है। ठीक है, हमारी जबान किरत सही से नहीं कर, अगर गांव में इमाम है तो इमाम से पढ़ाना जरूरी है, मगर आप खुद उस काबिल है, सीख लिए हैं तो खुद को पढ़ाना पहले बेहतर अफजल है। इसलिए आप अपने आप से अगर इतना टाइम पास कर रहे हैं, रात भर मोबाइल पे चीटिंग कर रहे, देखते देखते वक्त गुजर चला जा रहा है, आंखें थक जाती है, उंगलियां थक जाती है, मगर क्या है हम ये सोच नहीं सकते। मोबाइल में बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो आप सीख सकते हैं। यूट्यूब में देखिए जनाजे का नियम बता रहा है, नमाजें कैसे पढ़ी जाती है। अगर एक एक आयत को पढ़ाएंगे तो इंशाअल्लाह आपको याद होता चला जाएगा। हम लोगों ने एक 10 टाइम किया है वहाँ मदरसे में कि ऐसा बच्चों के सब बिजनेसमैन है, 10 बजे रात दुकान बंद कर आते हैं, तो जाता नहीं सिर्फ आधा घंटे के लिए कहा आइए आप लोग आने के बाद कुछ सीखिए। तो मसला मसाइल बताया जाता है और दुआ जो है एक एक आयत पढ़ाई जाती है। क्या सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, कोई भी दुआ अगर सना पढ़ाना है तो सुभान अल्लाह, एक दिन एक आयत पढ़ा जाता है ताकि उसको अजबर याद हो जाए, एकदम बेहतरीन याद हो जाए। अगर 10 दिन पढ़ेगा तो 10 आयत याद हो जाएगी। इस तरह से एक मामूल बना दिया है तो अक्सर लोगों को क्या याद हो गया। मैंने एक तकरीर कर रहा था जुमे में, तो क्या हुआ किसी को दवाई कनूत याद नहीं है। बताइए कि हम नमाज पढ़ रहे हैं, दवाई कनूत याद नहीं है तो नमाज कैसे हो रही है? नमाज मुकम्मल नहीं हो पा रही है। बहुत सारे ऐसी नमाज गलतियां होती है। मिसाल के तौर पर सजदे में जाने का हुक्म है कि हमको जो है 5 उंगलियां सटाना क्या है, सुन्नत है। 3 उंगलियां सटाना वाजिब है। वाजिब का हुक्म ये है कि अगर 3 उंगली अंगूठा के बगल वाला उसके बगल वाला अगर टच नहीं किया तो नमाज को सजदे सहू करना वाजिब हो जाएगा। अगर 2 उंगली सटा हो तो फर्ज है 2 उंगली, अंगूठा का बगल वाला अगर आपका अंगूठा उठ गया तो नमाज फासिद हो जाती है। बता हमको इल्म ऐसा नहीं है, हम नमाज पढ़ते चले जा रहे हैं, मेरा इल्म क्या नमाज मुकम्मल हो रही है? नहीं हो रही है। तो इसको हासिल करने के लिए हमको मेहनत करना होगा। आप किसी आलिम के पास नहीं जा रहे हैं, इमाम साहब पढ़ा रहे हैं, नहीं पूछ रहे, अगर टाइम मिल रहा है 10 मिनट जाइए, आप कुछ एक बात पूछ लीजिए। अगर नहीं हो रहा तो मोबाइल में देखिए, एक एक आयत लिख लीजिए, उसको याद कर लीजिए। जो जरूरियात है जिंदगी में, आप 4 सूरा याद है तो 4 सूरा को अजबर पढ़िए ताकि आपकी नमाज सही से मुकम्मल अदा। जनाजा पढ़ा जाता है बस कुछ नहीं, सिर्फ एक दुआ याद कर लीजिए कम से कम। जो मैयत के लिए पढ़ा जाता है दुआ बड़ी पढ़ी जाती है, उसको याद कर लीजिए, इंशाल्लाह वहां भी कामयाब रहेंगे। लेकिन मेहनत करना होगा। आप मेहनत नहीं करें तो कुछ हासिल नहीं होगा। हमारे चले जा रहे हैं लोग, सर पे चले जा रहे हैं, खत्म उम्र होते चले जा रही है। कहा गया शायद उम्र दराज मांग कर लाए तो 4 दिन तो कट गए, आरज़ू दो इंतजार में। ऐसे इंतजार करते करते आज हमारे 30 साल के हो गए, मेरे 30 साल घट गया। अब जो आने वाला वक्त है अगर नेक नहीं करेंगे तो खुदा के बारगाह में हम क्या जवाब देंगे? और सबसे जो है भयानक जो है मंजिल वो कब्र को, अगर कब्र के मंजिल को पास कर लेंगे तो हर जगह पास होते हुए नजर आएंगे। तो हम पास कैसे करेंगे? उनका नकीर आपसे सवाल करेगा मन रब का रब कौन है? तो हम रब को तो जान ही जाने पैसा अल्लाह पर तवक्कुल यकीन नहीं है, क्यों भरोसा नहीं है। आज हमारे अंदर इतनी खामियां पैदा हो गई है। आप बता दें कि रास्ते में चल रहे हैं, किसी का सामान रखा हुआ मिसाल के ऊपर धान लगा हुआ, आप धान किसी को नोच लिए बगैर इजाजत के, आप धान एक लुकमा एक दाना खोद लिए, उसके बदले में आपको जानते हैं कितना चुकाना पड़ेगा। जहन्नम में एक शख्स को डाला जा रहा था, वो बहुत नेकियों पर घमंड कर रहा था, गुरूर कर रहा था कि बहुत मेरे पास नेकी है। तो उसको एहसास दिलाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम के पे खड़ा कर दिया और जहन्नम की आग जो ही लगा तो बदन के सारे पानी सूख गए और कहा कि मुझे पानी दो, पानी दो। अब जबान सूख जा रही है, पानी की आतश हो रही है, प्यास की शिद्दत बढ़ा दे रही है। तो बोला वो जहन्नम के फरिश्ते कहते हैं कि यहाँ बदला के बदला आपके पास कुछ नेकियां हैं, आप नेकियां दे तो मुझे आपको पीने के पानी दूंगा। तो बोला कि मेरे पास नेकियां तुम ले लो, लेकिन मैं 1 गिलास पानी दे दो। देते हैं, फिर वही एहसास दिला, यानी 2 गिलास उस तमाम नेकियां खत्म हो गई। तो बताइए हम इतने नेकियां कर रहे हैं लेकिन हमको कदम कदम पर क्या हो रहा है? हम गुनाह करते चले जा रहे हैं, कदम कदम पे गुनाह करते चले रहे हैं। अपने माँ बाप माँ बहनों को भी देख लीजिए, घर में कोई तरबियत नहीं दे रहे हैं। सबसे बताया गया है घर में जो मेरे पास जो देवर जिसको कहा जाता भाई, वो भाभी के लिए मौत बन के आता है, उससे भी पर्दे करने का हुक्म है। लेकिन हमारे अंदर पर्दे की अहमियत खत्म हो गई। पर्दे की अहमियत कुछ नहीं है, कौन शख्स जा रहा है कोई नहीं जा रहा। अगर सिर्फ उलमा हाफिज से पार हो रहे तो सर पे दुपट्टा रखा गया, अगर कोई आम आदमी जा रहा है तो कोई दरकार नहीं, रखते नहीं है, एहसास नहीं हो रहा, खुदा का खौफ नहीं है, यकीन नहीं है दिल में। तो अगर एक दाने भी बताया गया, अगर जमीन के बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर किसी का एक
ذرہ یعنی ایک بارش نہیں، ایک ذرہ بھی اگر آپ کسی کی زمین قبضہ کر لیے ہیں تو بتایا گیا میدان محشر میں اس زمین کے 70,000 اندر 70 گز اندر اس شخص کو زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ تو بتائیے کہ ہم ایسے شخص ہیں جو راستے کو الگ اختیار کرتے چلا جائے، حلال حرام کو سمجھ نہیں رہے، تو ہم کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ مسلمانوں، ہم کو آپ کو کامیاب کرنا ہے، اچھے راستے پر گامزن ہونا ہے، تو آپ کو سب سے پہلے جو ہے علم حاصل کرنا ہوگا۔ علم نہیں ہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ بغیر اجازت کوئی سامان کسی کو چھونا، کسی کو لوٹنا، کسی کو لینا، یہ بالکل حرام ہے۔ نہیں لے سکتے، نہیں کھا سکتے۔ اگر ہو سکتا خدا نہ کہتا ہوں دانے کو کھا لیے، حرام لٹنے کی وجہ سے آپ کے بدن پورا خون کیا ہو گیا، حرام تو پھیل گیا۔ اب یہی کارن ہے کہ حرام کے خون میرے وجہ سے ہو گیا تو ذہن میں نیکیاں نہیں آتی ہیں، برائیاں بھرا چلا جاتا ہے، لوگوں کے ساتھ اخلاق محبت پیش نہیں آتا۔ کیوں؟ تو میرے اندر حرام کو لٹنا گیا ہوا۔ تو ہم اپنے بچوں کو کیسے اچھی تعلیم دیں؟ اس لیے محترم حضرات، اچھی تعلیم دینے کے لیے اچھے مدرسے کو انتخاب کیا جاتا ہے، تو اچھے مدرسے چلانے کے لیے کم سے کم نیکی کو آگے بڑھانے کے لیے کم سے کم جیب سے خرچ کرنا۔ آپ 100 روپیہ کما رہے ہیں، 10 روپے نکال کر اپنے جیب میں رکھیں ضرور۔ یہ سمجھے کہ اللہ کے راہ میں خرچ کر رہا ہوں، یہ میرے اولادوں کے لیے نہیں، یہ خود اپنے لیے میں کر رہا ہوں، تاکہ میرا یہ پیسہ جو ہے کسی عام چیزوں میں نہیں بلکہ اللہ کے رسول کے گھر میں دے رہا ہوں، تاکہ میرے لیے وہاں کامیاب ہو جائے۔ اگر نیکیاں گھٹنے لگے تو یہی پیسہ وہاں کامیاب ہو جائے گا۔ تو محترم حضرات، میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دے، اور اچھے راستے پر گامزن ہونے کے لیے اچھی تعلیم دینا ضروری ہے۔ میں اپنے عہدوں کو یہیں ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔